खूबसूरत मुशायरे की सदारत फरमा रहे हैं मोहसिन अदब, नब्बाज़ अदब, उर्दू का वो अनमोल हीरा, इंटरनेशनल शख्सियत आली जनाब डॉक्टर कलीम कैसर साहब, मेरे बड़े भाई अरशी बस्तवी साहब का हुक्म था मेरी हाजिरी। आइए हजरात, कोई चीज की किसी चीज की कमी नहीं है। फारूक अंसारी साहब ने बड़ी ही मेहनत और मुशक्कत के साथ इस मुशायरे को सजाया, रचाया, बसाया आपके लिए। अब आपकी जिम्मेदारी ये बनती है उस मुशायरे को किस तरीके से समाप्त करना है। आखिरी वक्त है, आखिरी वक्त में बिल्कुल ऐसा मुशायरा बना दीजिए ताकि डॉक्टर कलीम कैसर साहब की सदारत पे कोई आंच न आए। इसलिए ये वो अजीम शख्सियत है जिनको सुनने के लिए तो दूर की बात, जिनको देखने के लिए हम तरसते रहते हैं। वो आज मोतबर शख्सियत डाइस पे तशरीफ फरमा है जिनकी सदारत में हम मुशायरा पढ़ने का शरफ हासिल कर रहे हैं। 4 मिसरे मैं पेश करता हूं और मुशायरे को मुशायरा बना दें। यही नौजवान बच्चे जो 10-12 थे वो किसी काम से चले गए या आ भी गए हैं या नहीं आए हैं, तो वो कमी आप यहाँ मत एहसास करिएगा कि यहाँ वो नहीं है। आप बतला दीजिए कि वो अगर नहीं है तो हम हैं मुशायरे को कामयाब करने के लिए। मैं 4 मिसरे हाजिर करता हूं, अपनी नौजवान जो नस्ल है उनकी नजर करता हूं, मुलाहिजा फरमाए। डॉक्टर देखिए, बुझते हुए चराग जलाने में रह गए। अब जो चाहूंगा, बुझते हुए चराग जलाने में रह गए, बुझते हुए चराग जलाने में रह गए, बच्चे मेरे पतंग उड़ाने में रह गए, बच्चे मेरे पतंग उड़ाने में रह गए। बहुत बहुत शुक्रिया। जब नौजवान नस्ल ऐसे अशार पे जब वाह वाह करती है तो कसम खुदा की उर्दू न जाने कहां से कहां पहुंच जाती है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। बच्चे मेरे पतंग उड़ाने में रह गए। जिस शेर के लिए मैंने मतला पढ़ा वो शेर आपकी अदालत में रखता हूं, मुलाहिजा फरमाएं कि सबने चढ़ा लिया है बदन पर नया लिबास, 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 लेकिन कलाम पाक पुराने में रह गए, लेकिन कलाम पाक पुराने। दोबारा पढ़ें तो एक मरतबा तालियां बजा दीजिए ताकि मुझे दोबारा पढ़ें। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने शायरी की हिफाजत की, अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाए, आमीन। कि बच्चे मेरे पतंग उड़ाने में रह गए, सबने चढ़ा लिया है बदन पर नया लिबास, सबने चढ़ा लिया है बदन पर नया लिबास, लेकिन कलाम पाक पुराने में रह गए, लेकिन कलाम पाक पुराने में रह गए, बच्चे मेरे पतंग उड़ाने में रह गए। आइए जरा 4 मिसरे और आपकी समात के हवाले करता हूं, मुलाहिजा फरमाए। जख्म को सब्र के मरहम से छुपा देती है। मैं गीत तक पहुंचूंगा मगर आपकी जिम्मेदारी बनती है कुछ शायरी की, बस मुझे पढ़ने की इजाजत दीजिए। कि जख्म को सब्र के मरहम से छुपा देती है, जख्म को सब्र के मरहम से छुपा देती है,
دشمنوں کو بھی میری قوم دعا دیتی ہے، دشمنوں کو بھی میری قوم دعا دیتی ہے، حق کی آواز کو محلوں کی تو باندھی نہ سمجھے، حق کی آواز کو محلوں کی تو باندھی نہ سمجھے، جب یہ اٹھتی ہے تو بنیاد ہلا دیتی ہے، جب یہ اٹھتی ہے تو بنیاد ہلا دیتی ہے، جب یہ اٹھتی ہے تو بنیاد ہلا دیتی ہے۔ اور حضرات اسی زمین کے 4 مصرے اور یاد آ رہے ہیں، پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ جسم سے کاٹ کے نیزے پہ میرا سر رکھ دے، اچانک بھائی دیکھیے گا کہ جسم سے کاٹ کے نیزے پہ میرا سر رکھ دے، وقت کے سامنے تاریخ کا منظر رکھ دے، جسم سے کاٹ کے نیزے پہ میرا سر رکھ دے، وقت کے سامنے تاریخ کا منظر رکھ دے، خواب غفلت میں پڑی قوم کو بزدل نہ سمجھے، خواب غفلت میں پڑی قوم کو بزدل نہ سمجھے، جاگ جائے تو زمانے کو ہلا کر رکھ دے، جاگ جائے تو زمانے کیا کہنے دل صاحب، واہ واہ واہ، رکھ دے، خواب غفلت میں پڑی قوم کو بزدل نہ سمجھے، جاگ جائے تو زمانے کو ہلا کر رکھ دے، جاگ جائے تو زمانے کو ہلا کر رکھ دے۔ اور حضرات 4 مصرے اور بالکل تازہ ترین پیش کرنے جا رہا ہوں، بس نواز دیجیے گا دعاؤں سے، پھر گیت کی طرف میں رخ کروں گا انشاءاللہ۔ میں مطلع حاضر کرتا ہوں، خصوصاً ڈاکٹر صاحب سے خصوصی توجہ چاہوں گا دعا کا طالب۔ ماں نہیں تو توجہ چاہوں گا، کیا کہنے ہیں، ماں نہیں تو درہم و دینار سب بیکار ہے، ماں نہیں تو درہم و دینار سب بیکار ہے، ماں نہیں تو درہم و دینار سب بیکار ہے، لوٹ آ پردیس سے لوٹ آ پردیس سے گھر، ماں بہت بیمار ہے، لوٹ آ پردیس سے گھر۔ جی دوبارہ پڑھیں۔ ماں نہیں تو درہم و دینار سب بیکار ہے، ماں نہیں تو درہم و دینار سب بیکار ہے، لوٹ آ پردیس سے لوٹ آ پردیس سے گھر، ماں بہت بیمار ہے، لوٹ آ پردیس سے گھر، ماں بہت بیمار ہے۔ میں بہت چھوٹا سا شاعر، مگر ایک شعر میری جھولی میں ہے، وہ بھی بطور تحفہ کہ میں آپ کو پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں کہ جس قدر بھی ہو سکے بے پردگی کو روکیے، نوجوانوں سے توجہ کہ جس قدر بھی ہو سکے بے پردگی کو روکیے، جس قدر
بھی ہو سکے بے پردگی کو روکیے، بے پردگی کو روکیے، بیٹیوں کی اوڑھنی بیٹیوں کی اوڑھنی میں عظمت دستار ہے، جی اجازت، بہت بہت شکریہ، آپ نے بہت اچھی شاعری کی حفاظت کی۔ پھر میں پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائیں۔ ماں نہیں تو درہم و دینار سب بیکار ہے، لوٹ آ پردیس سے گھر، ماں بہت بیمار ہے، جس قدر بھی ہو سکے بے پردگی کو روکیے، بے پردگی کو روکیے، جس قدر بھی ہو سکے بے پردگی کو روکیے، بے پردگی کو روکیے، بیٹیوں کی اوڑھنی بیٹیوں کی اوڑھنی میں عظمت دستار ہے، بیٹیوں کی اوڑھنی میں عظمت دستار ہے، لوٹ آ پردیس سے گھر، ماں بہت بیمار ہے، ماں بہت بیمار ہے۔